औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अकल के तमाम सामीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। आज का टॉपिक जो है वो इम्पोर्टेंट टॉपिक है। कुरान का हर टॉपिक ही इम्पोर्टेंट होता है। जब हम कहते हैं ना कि आज का टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट है, तो ऐसा कोई टॉपिक कुरान का नहीं है कि जो अहमियत ना रखता हो। हर टॉपिक की अहमियत है, लेकिन आज का टॉपिक है रिबा, या जिसको सूद कहा जाता है। अल्लामा इकबाल का एक शेर भी है ना कि किया है तूने मताए गरूर का सौदा, फरेब सूदो ज़िया ला इलाहा इल्लल्लाह। तो इससे बात शुरू करते हैं। और अक्सर औकात जो है वो जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, इनके अंदर जो है वो एग्जम्पशंस भी जो शेख साहिबान मौलवी साहिबान है वो निकाल लेते हैं कि एक आध घर आप ले सकते हैं और मॉर्गेज के ऊपर, और उसका जो इंटरेस्ट है वो आप, खैर है कोई बात नहीं है, लेकिन ये इंटरेस्ट क्या चीज है, ये रिबा है क्या? और कुरान के अंदर जब हमने डिस्कस कर चुके हैं कि हर चीज ही हमारे अंदर से है, तो ये तो सूद कोई आउटसाइड की बात है। तो अहले अकल के एडमिन हमारे साथ मौजूद है, मैं उनको खुश आमदीद कहूंगा। और सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आज ये हमें बताए कि जो सूद है, जिसको रिबा जी, कहते हैं, ठीक है, तो ये क्या टर्मिनोलॉजीज है? और इसको बड़े टेक्निक के साथ जो बहुत सी जगहों पर हलाल भी कर दिया जाता है और कहीं पर इसको हराम रखा जाता है, इस पे जरा रोशनी फरमाइए। देखिए, सूद सूद मतलब इंटरेस्ट, जी जी। पैसों के ऊपर मुनाफा लेना। यानी किसी को कर्ज देते हैं, मुनाफा लेना कि भाई कोई 1 टका, कोई 2 टका, कोई 5 टका, कोई 10 टका भी लेता है, एक्सोर्बिडेंट मुनाफा लेते हैं, तो उसको सूद बोला गया है, इंटरेस्ट बोला गया है। जो बैंकिंग सिस्टम पूरे वर्ल्ड का काम करता है वो सूद पे ही करता है। पूरा निजाम जो है, इस्लामिक कंट्री का हो या नॉन इस्लामिक कंट्री का हो, वो बैंकिंग सिस्टम पे ही है। ठीक है। कुरान का जो मफहूम है वो एक अलग मफहूम है। वो कोई पैसे का मफहूम नहीं है, कोई बिजनेस का मफहूम नहीं है, कोई कारोबार का मफहूम नहीं है। कुरान का जो मफहूम है वो आदम जात है। कुरान का मफहूम है आदम जात का दिमाग, आदम जात का नफ्स। कुरान को हमारे बाप दादा से सुना हूं मैंने कि कुरान को बोलते हैं कि ये हमारा कैटलॉग है, मैनुअल है, जिससे हम जिंदगी गुजारने का हमारा तरीका। तो कुरान को कैटलॉग, इंसान को, आदम को कैटलॉग की क्या जरूरत पड़ गई, है ना? आदम को कैटलॉग की क्या जरूरत पड़ गई? तो जानवरों को तो जरूरत नहीं पड़ती है कोई बुक की, कोई कैटलॉग की, किताब की, उनके अंदर इनबिल्ट चीज रहती है। तो आदम को जरूरत क्या पड़ गई कैटलॉग की? आदम को कैटलॉग की जरूरत इसलिए पड़ गई कि आदम का जो दिमाग है ना, वो कंप्यूटर से भी ज्यादा तेज दिमाग है। और छोटे मोटे मोबाइल कंप्यूटर्स को कैटलॉग की जरूरत पड़ती है। तो आदम का जो दिमाग है, जो जहन है, जो उसका नफ्स है, वो आदम समझ नहीं पाता कि क्या है वो, किस तरह से वो प्ले करता है, किस तरह से फंक्शन करता है। तो कुरान में सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आदम की नफ्स, आदम के दिमाग को किस तरह मैनेज करना, कंट्रोल करना, ताकि आदम की जिंदगी सुकून से, अमन से, पीसफुली चले। तो सारी जो चीजें हैं, जैसा अजाब है, हमने फिर जीना लिया था, ये सारे सारे का ताल्लुक जो है ना, सब दिमाग से है। सब दिमाग। सुकून का ताल्लुक दिमाग से है। सुकून कोई बाजार में नहीं मिलता, सुकून पैसे से, दौलत से नहीं आता। तो कुरान का जो पैगाम है कि दिमागी सुकून किस तरह हमेशा, दिमाग में अमन और अकल सलीम किस तरह कायम रहे, किस तरह मिजान हमारे जहन का कायम रहे, कुरान की फिक्र यह है कि आदम जात है जो, वो हमेशा सुकून और अमन में रहे। आदम जात का जब जहन सुकून और अमन में रहेगा, तो आदम जात एक एक दूसरे से मोहब्बत, उनसियत, प्यार मोहब्बत से रहेंगे, वरना एक दूसरे से फसाद करेंगे, लड़ेंगे, झगड़ेंगे, खून खराबा करेंगे। तो कुरान का जो बुनियादी मकसद है वो जहन को, जहन के मिजान को कायम रखना, जज्बाती होने नहीं देना, उसका जो बैलेंस है उसको कायम रखना, सुकून में रखना। इसलिए कुरान हमेशा अकल इस्तेमाल करने के लिए बोलता है, गौर फिक्र करने के लिए बोलता है, तदब्बुर करने के लिए बोलता है, सोचने के लिए बोलता है, समझने के लिए बोलता है, हिसाब किताब से, मंतिक से, लॉजिक से रहने के लिए बोलता है। तो कुरान का पूरा जो जोर है, एम्फसाइज है, वो जहन को अच्छे से इस्तेमाल करने के लिए बोलता है। रिबा का जो आज का टॉपिक है, वो इंटरेस्ट और सूद से उसको लेना देना नहीं। जिस तरह जिना को अगर कोई चीज जहन में चढ़ जाती है, सवार हो जाती है और हद से बाहर हो जाती है, तो फाहश हो जाती है ना, हद से बाहर हो जाती है। उसी तरह रिबा भी है। रिबा कैसा है कि रिबा के जो
लुगती मायने हैं किसी भी चीज का फूलना, बबल क्रिएट हो, बबल फॉर्म, पानी के अंदर भी बबल्स वेव्स में क्रिएट होते हैं। किसी चीज का फूलना, फैलना, फूगना, ज्यादा होना, ऊपर आ जाना। जिस तरह के कोका कोला को हम डालते हैं तो कैसा फेस ऊपर आता है ना, ग्लास में डालते हैं तो ओरिजिनल जो उसकी क्वांटिटी बेकार रहती है छोटी रहती है, मगर फूल के वो बढ़ जाता है तो गिलास भर जाता है। हालांकि असली माल जो रहता है वो छोटा ही रहता है, मगर वो बबल्स आ जाते हैं, क्या बोलते हैं उसको, फिजी। तो उसके वजह से तो रिबा के जो बुनियादी मायने जो है वो किसी चीज का बढ़ना। हम लोग क्या है, मायनों को जो है ना महदूद कर देते हैं कि भाई पैसे का आर्टिफिशियल ग्रोथ होना उसको रिबा बोल देते हैं, बैठ के खाना। मगर रिबा का जो मफहूम समझना पड़ेगा, कुरान का मफहूम, कि रिबा एक्चुअली किस जमरे में, किस मफहूम में, किस कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल किया गया है। तो रिबा की बुनियादी मायने कैसा है, बढ़ना, ज्यादा होना, या पानी में फेंस आना, या बियर या कोका कोला जो करते हैं वो एक समझाने के लिए। बढ़तरी, सुपरियरिटी कॉम्प्लेक्स को भी रिबा बोलते हैं, यानी इंसान कुछ होता नहीं मगर उसके जहन में एक सुपरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ जाती है। ख्याली पुलाव बना देता है, मल्टीप्लाई करता है जहन के अंदर। ये सारी चीज जो है कि इंसान अपने आप में तकब्बुर लेके आता है, गुरूर लेके आता है। यानी रिबा जो है वो आर्टिफिशियल ग्रोथ का नाम है एक्चुअली कुरान के मफहूम से। रिबा का जो हम जो आयतें लेंगे ना, वो मफहूम के अंदर आर्टिफिशियल ग्रोथ है, मतलब जो शैतान खौफ दिखाता है जहन के अंदर, ख्याली पुलाव इंसान बनाता है, शैतान का वो जाल है कि, और वो जाल से आदमी फूलता है, बड़ाई मारता है, फूकता है, तो वो जहन की कैफियत को रिबा बोला है। बैंक का इंटरेस्ट जायज है, नाजायज है, हराम है, किसी हलाल बोलता है, कोई इनफादी तौर पे सूद को हराम बोलता है, कर्ज लेना, ये सारी एक अलग बहस है। वो इंसान को देखना चाहिए, अगर वो किसी से कर्ज ले रहा है तो वो अदा कर सकता है तो इंसान कर्ज ले, उसका जो भी मुनाफा है सामने वाले का पैसा देने का अगर वो दे सकता है तो ले। मगर कैसा है ना, इंसान जो है ना फ्यूचर की सोचता है, ख्याली पुलाव, कि मैं ये बिजनेस डालूंगा, बैंक से इतना लोन लूंगा, इतना इंटरेस्ट रेट है मुझे जमेगा, और फिर वो फेल हो जाता है तो उसके जहन के अंदर परेशानी आ जाती है ना, कि वो फिर कर्ज वापस नहीं कर सकता। इंटरेस्ट तो छोड़ो, अगर कोई बगैर इंटरेस्ट के भी लोन दे रहा है तो उसका पैसा डूब जाता है। रिबा से हमको मना फरमाया गया कि रिबा जो है ना वो शैतान का खप्त है। सूरह बकरा का 275 आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये शैतान का खप्त सवाल था, शैतानी खप्त है। ये यहाँ पे है कि इसका तर्जुमा है, सूदखोर लोग ना खड़े होंगे मगर इस तरह जिस तरह वो खड़ा होता है, जैसे शैतान छू कर खप्ती बना दे। ये इसलिए कहा करते थे कि तिजारत तो सूद की तरह है, हालांकि अल्लाह ताला ने तिजारत को हलाल किया और सूद को हराम। जो शख्स अपने पास आई हुई अल्लाह की नसीहत सुनकर रुक गया, उसके लिए वो है जो गुजरा और उसका मामला अल्लाह की तरफ है, और जो भी दोबारा ब्रैकेट में हराम की तरफ लौटा वो जानमी है। ऐसे लोग हमेशा ही इसमें रहेंगे। इसके अलावा और कोई तर्जुमा है आपके पास? जी इसमें सर ये मेरे पास बहुत से तर्जुमे हैं। हाँ तो एक दो तर्जुमा और पढ़ लो आप। जी जी, यहाँ पे ये तो मेरे ख्याल में मौदूदी का था, और ये तकी उस्मानी का है। जो देखो क्या लिखा है। जो लोग सूद खाते हैं, हाँ खाते हैं, ठीक है, क्योंकि लफ्ज अरबी में या कुलूना लिखा हुआ यानी खाना। जी, तो ब्रैकेट में कयामत कयामत में उठेंगे तो उस शख्स की तरह उठेंगे जिसे शैतान ने छू कर पागल बना दिया हो। ये इसलिए होगा, उन्होंने कहा था कि बही तो सूद ही की तरह होती है, बह भी सूद की तरह होती है, हालांकि उसने बह को हलाल किया है और सूद को हराम करार दिया। अब दोनों तर्जुमे बिल्कुल मिलते ही नहीं आपस में। जी जी जी, और यहाँ है कि सूद को खाना जी मना फरमाया है कि जो सूद को खाएगा मतलब रिबा को खाएगा। जी जी, तो सबसे पहले हम अल्फाज लेते या कुलूना, यानी जो खाने के लिए इस्तेमाल होता है। ये जो लफ्ज है या कुलूना, ये लफ्ज इम्परफेक्ट वर्ब, यानी कंटिन्यूस। इंसान जो है ना, यहाँ जो खाना है वो रोटी चावल दाल गोश्त की बात नहीं हो रही, यहाँ हो रही है रिबा को खाने की बात हो रही है। रिबा को, तो रिबा को खाना मतलब ये खाने को जो है ना, ये जहन की ग़िज़ा बोलते हैं इसको। आप कंटिन्यूस जहन में ग़िज़ा डालते हैं और ख्याली पुलाव बनाते हैं। इसका मफहूम क्या चीज है यहाँ के जहन की ग़िज़ा। इंग्लिश में इसको मैं लिखता हूँ फूड फॉर थॉट। अकल
अकलू कुलू, ये जो लफ्ज है ना, ये मिकाइल से आया है। मिकाइल, मिकाइल वो फरिश्ता है जो इंसान को अकल देता है, जो शैतान को भगाता है, शैतान जहन से शैतान को निकालता है, तो ये मिकाइल है। एक अकल जो लफ्ज है वो ऐन से है, वो अलग अलग लफ्ज है। ये अलीफ से, अलीफ काफ लाम। तो इंसान को याकुलू के मतलब है कि कंटिन्यूस उसको गिजा मिलती रहती है, यानी कंटिन्यूस उसको गिजा में रहता है, वहम में रहता है, मसनूई बनावटी तौर पर वो सोचना शुरू करता है, यानी असल चीज, हकीकत चीज से वो दूर रहता है। तो क्या बताया कि ये लोग कभी भी खड़े नहीं हो पाएंगे, मतलब अपने आप को ये मुस्तकम साबित कदम रह नहीं पाएंगे, ये ज़हनी तौर पे कमजोर रहेंगे, ये कभी अपने आप को कायम नहीं करेंगे। क्यों? कि इनके अंदर शैतान का खब्त सवार है। शैतान की सिफत क्या है? वो काफिर है, हकीकत से दूर, वो तकब्बुर करता है, गुरूर में रहता है। तो ये सारी चीजें जो उनमें रहेगी, जो रिबा के अंदर इस मफहूम में बताया गया कि शैतान का खब्त है, खब्त सवार होता है जिनके ऊपर, वो रिबा को बताया कि रिबा ये चीज है। रिबा के लुगती माने क्या है? किसी चीज को बढ़ाना, चढ़ाना, हाँ, यानी किस तरह बढ़ाना जाए। हकीकत कोको कोला की मिकदार कम है, मगर आर्टिफिशियल ग्रोथ, जिसको मैं बोलता हूँ इंग्लिश में रिबा को, जो आर्टिफिशियल ग्रोथ है, जो मिकदार है उससे ज्यादा बताना, असल से ज्यादा, किसी भी चीज असल, को उसके मेयार से ज्यादा पेश करना। हाँ, असल से ज्यादा। हमारी औकात नहीं है, उसके औकात के बाहर हम सोच रहे हैं, ख्याली पुलाव बना रहे हैं, और वो ख्याली पुलाव के ऊपर हम लोगों को बोल रहे हैं ऐसा होगा, ये होगा, बैंक से लोन ले रहे, ये लोन ले रहे। बैंक का एक एग्जाम्पल किया, मगर यहाँ कैसा है कि कोई भी चीज आप प्लानिंग करो, आपको आपकी हकीकत मालूम होना चाहिए। अगर हकीकत मालूम नहीं, हकीकत से आप दूर हो, तो वो आपको शैतान आपकी जहन को छू लिया है। आप जब शैतान के कब्जे में आपका जहन है, तो आप कभी अपने आप को कायम नहीं कर सकोगे, खड़े नहीं हो पाओगे, कभी भी आप खड़े नहीं हो पाओगे। ठीक है, तो ये इसका मतलब है। फिर दूसरी आयत का मतलब है कि वो कभी कायम नहीं हो पाएंगे, साबित कदम नहीं हो पाएंगे, जैसा कि उनके ऊपर शैतान का खप्त सवार है। तो वो शैतान उनको अपनी जाल में उलझा के रखेगा हमेशा। वो हमेशा अपने तकब्बुर में, गुरूर में, कुफ्र में मुब्तला होंगे। उनको ऐसा लगेगा कि रिबा जो है वो तबादले ख्याल है, वो जो ख्याली पुलाव बना रहे हैं ना। यहाँ जो लफ्ज बयू, जो लफ्ज है बयू, राइट, बयू के मतलब यहाँ ट्रांसलेटर वालों ने क्या लिया? अल बयू के मतलब बिजनेस, तिजारत। जी, बाज ने तो वैसे बही हुई लिख दी है, जान छुड़ा दी है, लेकिन ये है कि तिजारत लिखा है जी। हाँ, तिजारत लफ्ज है। तो एक्चुअली इसका मतलब तिजारत नहीं, इसका मतलब है तबादला ख्याल। आप 22/40 में देखेंगे, अल बया को ट्रांसलेटर लोगों ने गिरजाघर, चर्च, वो किया, ट्रांसलेट किया है अच्छा, 42/40 में। 22 जी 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 जी। हाँ, तो यानी ये ईसाइयों के तबादले ख्याल की जगह, जहाँ वो लोग, उनके मेंबर्स आते हैं, मुख्तलिफ ख्यालात का तबादला होता है। बयू के एक मायने भी ये है कि जहाँ अहद लेते हैं, जहाँ बैत, हाथ पे बैत करना। जी जी, बैतली, बिल्कुल जी। हाँ, वो यही लफ्ज है। अच्छा, बयूस से निकला, ठीक। हाँ, तो बयू के मतलब बिजनेस, तिजारत नहीं है। तो लोग क्या समझते हैं, यानी इस तरह के ट्रांसलेशन, लोगों ने ट्रांसलेशन किया कि भाई रिबा जो है वो बिजनेस है, बिजनेस नहीं, तिजारत नहीं है। मगर वो जो आयत जो अपने समझाना चाह रही है कि भाई ये लोग क्या सोचते हैं कि ये हम जो ख्याली पुलाव कर रहे हैं वो एक तबादला ख्याल है। मगर कुरान बोल रहा है ये आपके तबादला ख्याल नहीं है, ये आपके तबादला ख्याल नहीं है, ये आपका बनावटी पन है, आप वहम में जी रहे हो। तो अल्लाह ताला ने जो तबादला ख्याल है, यानी बयू, उसको अल्लाह ताला ने हलाल दिया है। तबादला ख्याल अगर आप कर रहे हो तो वो हलाल है। मगर रिबा, रिबा मतलब खुद ही ख्याली पुलाव बना रहे, असल को छोड़ के, जो आर्टिफिशियल है, नकली है, नकली के ऊपर ज्यादा ध्यान दे रहे, असल है उसको छोड़ रहे हैं, वो अल्लाह ने हराम किया है। तो रिबा को हराम किया है, मगर तबादला ख्याल, एक दूसरे से सलाह मशवरा, बातचीत करना, ख्यालात का तबादला करना, वो जायज है। फिर उसके बाद, फिर जिस किसी के पास रब की तरफ से हिदायत या वास या नसीहत आता है, मतलब रब की तरफ से, खुद की तरफ से, अल्लाह अल्लाह यानी इंसान को अंदर से एक वही देता है, वो उसे, यानी रिबा से जहन में फजूल वहम या परहेज करे। इंसान को अल्लाह की तरफ से वसीयत आती है, हिदायत आती है, वाज आता है कि भाई तुमको रिबा से मतलब
فضول وہم خیالات سے تم کو پرہیز کرنا ہے. اور جو گزرا ہوا معاملہ ہے وہ اللہ معاف کرے گا، مگر جس کی عادت سے جو مجبور ہے، اللہ جس کو سمجھا رہا ہے، سکھا رہا ہے کہ دیکھو وہمی خیالات میں مت رہو، فضول خیالات میں مت رہو، بیکار میں جو اصل ہے اس پہ دھیان دو، آرٹیفیشل گروتھ پہ، نقل پہ دھیان مت دو، تو وہ ایک عادی انسان ہے جو واپس سے اسی پہ ریپیٹ کرتا ہے، تو وہ ہمیشہ آگ میں مبتلا رہے گا. مطلب کیسا کہ حقیقت میں تو اس کے جو خیالی پلاؤ ہے، جو اس کے ذہن میں جو آرٹیفیشل گروتھ کہ میں یہ کر لوں گا، وہ کر لوں گا، فلانا کر لوں گا، کار لے لوں گا، گھر لے لوں گا، بزنس کر لوں گا، تو اس کو زمینی حقیقت سے دور سوچتا ہے. وہ غور و فکر نہیں کرتا ہے، اپنا عقل استعمال نہیں کرتا ہے. جو چیز میں وہ عقل استعمال نہیں کرتا ہے وہ شیطان کے وہم میں، وسوسے میں آتا ہے، اس کے جال میں پھنستا ہے. تو وہ اس کی ہمیشہ اس کا خواب ہی رہے گا. اس کی بناوٹی حقیقی سوچ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگی اور ہمیشہ وہ آگ میں جلتے ہی رہے گا. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا 2 کا 75. 275 کے بعد کا ہے نا اچھا 276 2 کا، اچھا یہ پوچھا. جو ابھی ہم نے پڑھے آیت لی ہے نا، اس کے بعد کی 3-4 آیت کنٹینیوس وہ ربا کی جو آیت ہے نا. جی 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 جی، یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جی یمحق اللہ الربا ویربی الصداقۃ واللہ لا یحب کل کفر اثیم. اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے اور صدقہ کو بڑھاتا ہے. اللہ کسی ناشکرے اور گناہگار سے محبت نہیں کرتا. جی، وہی ہے کہ اللہ جو ہے ایسے خیالات کو، ربا کے جو بناوٹی خیالات ہے، جو شعور سے دور ہے، جو انسان کو پتا رہتا ہے، اس کے ضمیر کو پتا رہتا ہے، اللہ کو پتا رہتا ہے کہ بھائی یہ آرٹیفیشل ہے، حقیقت سے دور ہے، نقلی ہے خیالات، اس کی تکمیل نہیں ہو سکتی، یہ مکمل نہیں ہو سکتے. تو ایسے خیالات کو اللہ ہمیشہ محروم ہی رکھتا ہے پورے ہونے سے، تباہ کر دیتا ہے، منسوخ کر دیتا ہے. اور الصدقات مطلب سچائی اور حقیقت کو بڑھاوا دیتا ہے. اب دیکھو یہاں لفظ ہے یو ربی، مطلب یہ بھی ربا کا ہی لفظ ہے، یعنی بڑھاوا دینا کسی چیز کو. جو سچی بات رہتی ہے، حقیقت بات رہتی ہے، اس کو وہ بڑھاوا دیتا ہے. اور جو اپنے آپ سے جھوٹ بولتے ہیں، غلطی کرتے ہیں، وہ جرم کرنے والے لوگ ہیں، بے ایمان لوگ ہیں، کافر لوگ ہیں، اللہ جس کو پسند نہیں کرتا. یہ 2 کا 76 ہو گیا. اب 2 کا 277. جی 2 کا 77 ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاة وآتوا الزکاة لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. بے جی شک جو لوگ اللہ کے ساتھ بریکٹ میں سنت کے مطابق نیک کام کرتے ہیں، نمازوں کو قائم رکھتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، ان پر نہ کوئی خوف ہے، نہ اداسی اور نہ غم. جی، مطلب 277 کا جو مومن بننے کی چاہت رکھتے ہیں، خواہش رکھتے ہیں، وہ اصلاح والا عمل کرتے ہیں. عامل صالحات مطلب اصلاح والا عمل، جوڑنے والا عمل. جوڑنے والا عمل کیا ہے؟ صلاۃ قائم کرنا. صلاۃ کے مطلب ہی جوڑنا. اور زکوٰۃ ایک پروسیس ہے، زکوٰۃ کو پیدا کرتے. زکوٰۃ جو ہے نا ربا کا اپوزٹ ہے. زکوٰۃ جو ہے تزکیہ نفس ہے، یہ حقیقت میں یہ ایکچوئل گروتھ ہے، یہ پیورٹی ہے، یہ گروتھ ہے. اور ربا کی جو گروتھ ہے نا وہ آرٹیفیشل گروتھ ہے. سر تذلیل نفس بھی بول سکتے ہیں ربا کو، مطلب جیسے اپنے نفس کو دلیل ذلیل کرنا، اپنے مطلب ایگزیجریٹ کرنا. جی جیسے وہی ہے نا، خیالی پلاؤ. جی جی خیالی پلاؤ میں رہیں گے، 10 لوگوں کو بولیں گے اور وہ ان کے خواب پورے نہیں ہوں گے تو لوگ مذاق اڑائیں گے، تو وہ جی وہی ہوگا. جی جی تو یہاں یہ بتایا ہے کہ آپ کے لیے جو عامل سہولت ہے، اصلاح والے عمل، یعنی اصلاح والے عمل کو سمجھا ہے کہ صلاۃ قائم کرنا. صلاۃ قائم کرنا مطلب اللہ سے رابطہ رکھنا، جوڑنا اللہ کے ساتھ میں، اللہ کو سمجھنا. یہ ساری چیز کریں گے تو آپ کے لیے مینٹل گروتھ ہوگی. مینٹل گروتھ تزکیہ نفس مطلب زکوٰۃ ہوگی، آپ کے لیے زکوٰۃ پیدا ہوگی. تو وہ جو ربا ہے وہ آرٹیفیشل گروتھ ہے. زکوٰۃ کے معنی بھی گروتھ ہے، مگر وہ ایکچوئل گروتھ ہے، وہ صلاۃ سے آتی ہے، وہ صلاۃ سے آتی ہے، وہ عامل الصالحات سے آتی ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ کی طرف سے اس کو انعام ملتا ہے، ریوارڈ ملتا ہے، اجر ملتا ہے، اور اس کو کبھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو زکوٰۃ جو ہے وہ ارتقا ہے، نفس کی ارتقا کے لیے ہے. اور ربا جو ہے یہ آرٹیفیشل نقلی گروتھ ہے، اصل نہیں ہے، اصل زکوٰۃ ہے. تو یہ 275 276 277 یہ پورا مکمل مفہوم بتا رہا ہے کہ آپ کو ربا کے چکر میں نہیں پڑنا ہے. ربا جو ہے خبط ہے، کس کا خبط ہے؟ شیطان کا خبط ہے. شیطان کیا کرتا ہے؟ انسان کو چمک دھمک کے وہ بتاتا ہے، خواب دکھاتا ہے.
ایسا ہو جائے یہ ہو جائے حقیقت سے دور لے جاتا ہے. تو اس سے ہم کو رب سے قائم رکھنا, صلات قائم کرنا ہے, رب سے رابطہ کا, اور اس کے وجہ سے ہماری تزکیہ نفس ہوگی اور ہم کامیاب ہو گئے. ٹھیک ہے, 277 ہو گیا. تو سر صلات کا مقصد کیا ہے؟ زکوٰۃ کا پروسیس شروع ہو جاتا ہے. صلات یعنی جب ہم ہمارے خود کے رب سے خدا سے ہم ہو جاتے تو زکوٰۃ کا پروسیس شروع ہوتا ہے. ربا میں شیطان کا ہاتھ ہے, زکوٰۃ میں اللہ کا ہاتھ ہے. جی بولیے, کیا بول رہا تھا؟ میں یہی کہہ رہا تھا سر کہ جو لوگ اپنا خیالی پلاؤ بناتے ہیں اور اپنے آپ کو بڑا چڑھا کے لوگوں کے سامنے جی آرٹیفیشلی اس دنیا کو پیش کرتے ہیں, تو وہی جو ہے وہ سود خور ہے بیسیکلی. ہاں, وہ نقصان میں ہی ہے نا, وہ جی خود جی نقصان میں ہے. وہ ان کو مستقبل کے بارے میں معلوم نہیں ہے, زمینی حقیقت کے معلوم نہیں ہے, حقیقت سے دور ہے, اور پلاننگ کر رہے ہیں, شیطان کی باتوں میں آ رہے ہیں, اور بڑے بڑے خواب دیکھ رہے ہیں, اپنے چادر سے زیادہ پیر پھیلا رہے ہیں, تو وہ سود خور ہے. جو اپنی پریزنٹ حالت سے ناخوش ہاں ہیں لیکن وہ جی, بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, کسی سوسائٹی میں, کسی محفل میں بھی ایسا ہی ہے سر. باتیں نہیں کر رہے, خود سوچ رہے ہیں. سوچ باتیں رہے. تو کرتے ہیں اور ٹھیک, اس کو عمل کرنے کی بھی سوچ رہے ہیں نا. عمل کرنے کی سوچ. ٹھیک ہے سر. ٹھیک. سمجھے, جی جی جی. اپنی اوقات سے زیادہ مطلب پیر پھیلا رہے ہیں اپنی چادر سے زیادہ پاؤں پھیلانا. جی چادر بالکل. سے. ہاں, جی اب 278 پہ آ جاؤ. 278. ٹھیک ہے جی. 278 ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین. اے ایمان والو, اللہ سے ڈرو اور جو سود باقی رہ گیا ہے وہ چھوڑ دو اگر تم سچ مچ ایمان والے ہو. ربا کو چھوڑ دو مطلب تقوی اختیار کرو. تقوی اختیار کرو مطلب سوچ سمجھ حقوق کے کے کام قدم کرنا. رکھو. خیالی جی ربا کو چھوڑ دو مطلب خیالی پلاؤ کو چھوڑ دو اگر تم ایمان والے ہو, تو ایمان چاہتے ہو تو. اے ایمان والو مطلب جو ایمان کی خواہش رکھتے ہیں, امن, شانتی, سکون, سلامتی, حفاظت کرنا چاہتے ہیں, اپنے دماغ کو خوشحال رکھنا چاہتے ہیں, ان لوگوں سے کہا گیا ہے کہ آپ تقوی اختیار کرو. تقوی اختیار کرو مطلب اللہ کو سمجھو, اپنے آپ کو سمجھو, پھک پھک کے قدم لو, تو یہ تقوی ہے. اور ربا کو چھوڑ دو مطلب خیالی پلاؤ بیکار میں, اصل چیز کو جانو, نقلی چیزوں کو چھوڑ دو, آرٹیفیشل چیزوں کو چھوڑ دو اگر تم چاہتے ہو کہ تم مومن بنو. 278 ختم. اب جی. 279 پہ آ جائیے. اچھا جی, 2 کا 279 ہے جی. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَذُوقُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تُظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ. اور اگر ایسا نہیں کرتے تو اللہ سے اور اس کے رسول سے لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ. ہاں, اگر توبہ کر لو تو تمہارا اصل مال تمہارا ہی ہے, نہ تم ظلم کرو اور نہ ہی تم پر ظلم کیا جائے. اب دیکھو یہ آیت سمجھنے جیسی ہے. آج پوری دنیا میں سود کا نظام قائم ہے. آپ اس کو مانتے ہو کہ نہیں مانتے؟ بالکل. بینک, ہر جگہ بینکنگ نیٹ ورک ہے. ہاں, بینکنگ نیٹ ورک اتنا بڑا ہے, اتنا مضبوط ہے, اتنا طاقتور ہے کہ اچھے بڑے سے بڑے ملک اس کے غلام ہیں. اگر اس کی چنگل سے چھٹنی چاہو تو وہ تباہ و برباد ہو جاتے. بینکنگ کا جو نظام ہے, جو اس کا پنجہ ہے, اتنا مضبوط ہے. اب یہ آیت بول رہی ہے کہ سود سے اللہ اور رسول جنگ کرتے, حرب کرتے. تو اللہ آسمان سے اتر کے یا رسول مکہ مدینہ سے آ کر کے جنگ کر رہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ کہیں جنگ ہو رہی ہے؟ اگر جنگ ہو رہی ہے تو سود خور جو بینک ہے جس کو ہم سود سمجھ رہے ہیں وہ جیت رہے ہیں, اللہ اور رسول ہار رہے ہیں. ایسا ہی ہے, وہ تو پھر جنگیں جیت رہے ہیں. جی جی. ہاں, وہ جنگ جیت رہے ہیں, ہر جگہ جنگ جیت رہے ہیں. تو یہ چیز ہم جب اللہ اور رسول کو نہیں سمجھیں گے تو اس طرح کی باتیں آئیں گی کہ اللہ اور رسول ہار رہے ہیں, کیونکہ پورا نظام سود خور نظام ہے. ہر جگہ اس طرح کا نظام, بینکنگ نظام چل رہا ہے. تو ربا کے مطلب بینکنگ نہیں ہے, وہ ایک نظام ہے لین دین کا. جو سمجھتا ہے اس کو وہ لین دین کا نظام وہ کرتا ہے, وہ ٹھیک ہے. جو خیالی پلاؤ کرتا ہے تو اس کو تو سیدھا سادہ نظام بھی نہیں کرنا چاہیے. اپنے بھائی, اپنے ماں باپ سے بھی پیسہ نہیں مانگنا چاہیے کہ مجھے ادھار دو, میں یہ کروں گا, جب تک تمہارے پاس کوئی فل پروف پلان نہیں ہو. تو یہ حرب کے مطلب ہے. اللہ اور رسول کہاں ہے؟ اندر ہے. ہمارے اندر دماغ کے اندر کشمکش شروع ہو جاتی ہے. اللہ اور رسول جنگ کرتے ہیں. کس کے ساتھ جنگ کرتے ہیں؟ جو جس کی سوچ ربا کے اوپر قائم ہے, جس کی سوچ نقلی ہے, آرٹیفیشل ہے, اصل نہیں ہے, حقیقت سے دور ہے, وہ جس کی بنیاد کمزور ہے. تو ایسے لوگوں کے ذہن میں ہمیشہ کشمکش رہتی ہے. وہ کشمکش کو, وہ جنگ کو قرآن حرب بول رہا ہے. ٹھیک ہے. جی تو جی ٹھیک. یہ توبہ کر کے اگر یہ واپس بنیادی سوچ پہ, حقیقی سوچ پہ آ جائیں گے تو وہ آپ کی اصل میں دولت ہے. حقیقی سوچ چھوٹی ہو چلے گا مگر وہ دولت ہے آپ کی.
مگر غلط سوچ غلط کام کرو گے تو تم اپنے آپ پہ ظلم کر رہے ہو. آپ کی جو سوچ ہے وہ ظالم سوچ ہے. ظالم کے مطلب ناحق. جو چیز ناحق ہوتی ہے وہ ظالم. وہ آپ اپنے آپ پہ بھی ظلم کر رہے ہیں, دوسروں پہ بھی ظلم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ہماری آیتیں ہو گئی مکمل. جو قرآن جو بول رہا ہے کہ ربا, جس کو ہم سود بولتے ہیں, اس کے اوپر یہ ہماری آیتیں ہو گئی مکمل. ربا کا اور اس کے ڈیریویٹوز قرآن کے اندر تقریباً 20 بار آئے ہیں. مگر جو مفہوم, جو یہ سود کا, جو پیسے کا جو بات ہو رہی ہے, وہ 275 سے لے کے کہاں تک پڑھے ہم نے؟ 279 تک. 279 تک. تو ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ اللہ اور رسول کہاں جنگ کر رہے ہیں. اللہ اور رسول جو جنگ کر رہے ہیں وہ ہمارے ذہن کے اندر ہی ہے. ہمارے ذہن کے اندر یہ عذاب آ رہا ہے. ہم خود اندر جل رہے ہیں. کیوں جل رہے ہیں؟ کہ ہماری سوچ ہی نقلی تھی, ہماری سوچ ہی اصلی نہیں تھی. ہم کو شیطان نے چمک دمک کی طرف لے کر گیا کہ ہم ایسا کر دیں گے, ویسا کر دیں گے, پیسے والے ہو جائیں گے, یہ ہو جائیں گے, فلانے ہو جائیں گے. اور ہم نے غلط فیصلے کیے, اپنے آپ پہ ظلم کیے اور دوسروں پہ بھی ظلم کیے, اور پریشانی ہو گئی. پریشانی کون دے رہا ہے یہاں؟ اللہ اور رسول. یعنی اللہ اور رسول ہم سے جنگ لڑ لیے. تو ہم کو ہمارے خیالات کو پریکٹیکل رکھنا چاہیے. جو چیز اصل ہے وہ حساب سے ہونا چاہیے. ربا کے مطلب ہے کسی چیز کا, قرآن کے مفہوم کے حساب سے, کسی چیز کا بڑھنا پھولنا. جس طرح پھیس آ جاتا ہے کوکا کولا کو ڈال کر کے, یا سانس کا پھولنا, یعنی ہماری کیپیسٹی سانس لینے کی کم ہے, اتنا بھاگ رہے کہ سانس رک رہی ہے, پھیپڑے میں پھول گئے, سانس پھول گیا. کسی چیز کا کیپیسٹی سے زیادہ کرنا, اپنی حیثیت سے زیادہ کرنا, وہ ربا ہے. سر بہت شکریہ, آپ نے بڑی ڈیٹیل سے جو ہے وہ آپ نے ہمیں جو ہے وہ سورہ بقرہ سے جو ہے وہ اس کو سمجھایا آیات میں. اب ہمارے سامعین کے لیے ایک مختصر کیا کہتے ہیں کہ وہ ارک اس کا یا سمری جو ہے, یعنی ربا کیا ہے اور قرآن کے مطابق ربا کیا ہے, اور اس کے ساتھ ایک ایگزامپل سے اس کو کنکلوڈ کر دیں. تھینک یو. جی, سب سے پہلے ہم کو یہ جاننا ضروری ہے کہ لغت میں ربا کے معنی کیا ہے. ربا کے معنی لغت کے حساب سے کسی چیز کا پھولنا ہو, کسی چیز کا اصل سے زیادہ ہونا ہو. جس طرح کوکا کولا کو گلاس میں ڈالتے ہیں یا بیئر کو گلاس میں ڈالتے ہیں, تو اس کا جو فیس اوپر آتا ہے تو وہ آرٹیفیشل رہتا ہے, جو اندر مین رہتا ہے وہ الگ رہتا ہے. تو ربا کے مطلب ہے قرآن کے مفہوم سے 275 سے 279 جو سورہ بقرہ کی آیت ہے اس کے مفہوم سے یہ ایک آرٹیفیشل گروتھ ہے جو اصل سے زیادہ ہے, ببل آ جاتا ہے. یا اس کا مثال لغت میں یہ دیا ہے کہ جیسا کہ ہماری ایک کیپیسٹی ہے محنت کرنے کی, بھاگنے کی, دوڑنے کی, اور اگر ہم اس سے زیادہ بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, تو ہماری سانس پھول رہی ہے. اگزامپل, تو سانس اتنی پھول رہی ہے کہ ہم تھک گئے بہت زیادہ, تو وہ سانس ہماری کیپیسٹی نہیں ہے. ہماری کیپیسٹی سے باہر اگر ہم کام کر رہے ہیں, زیادہ کام کر رہے ہیں, تو وہ ربا کا کام ہے. ہماری کیپیسٹی کو سمجھنا ضروری ہے. شیطان ہمیشہ ہم کو سبز باغ دکھائے گا کہ یہ اچھا ہے. شیطان ہمیشہ ہم کو خیالی پلاؤ کرے کہ یہ ہم کو یہ کرنا ہے, حکم دے گا. تو ہم کو یہ سمجھنا ہے کہ یہ ربا ہے, یہ زیادہ ہے, یہ آرٹیفیشل گروتھ ہے, اس سے ہم کو دور رہنا ہے, یہ ہماری کیپیسٹی سے باہر ہے. اور اللہ کا حکم کیا رہے گا ہمیشہ؟ کہ آپ کو عمل صالحات کرنا ہے, اصلاح کرنا ہے, صلاۃ پہ قائم کرنا ہے. اللہ کا حکم ہمیشہ رہے گا کہ ہم کو زکوٰۃ کو ابھارنا ہے. زکوٰۃ کو ابھارنا مطلب نفس کی ارتقاء کرنا, اس کو پاک اور صاف کرنا, اس کو بڑھانا. تو شیطان کا حکم یہ ہے, ہمیشہ رہے گا کہ آپ کو شو بازی, چمک دھمک کی طرف راغب کرنا. اور اللہ کا ہمیشہ رہے گا کہ آپ کو اپنے آپ کو سمجھانا ہے, متقی رہنا ہے, تقوی میں رہنا ہے, اور ربا کے قریب نہیں جانا ہے. ربا کی جو سوچ ہے وہ نقلی سوچ ہے, وہ بیکار میں ہماری کیپیسٹی کی باہر کی سوچ ہے. تو زکوٰۃ کے عمل کو سمجھنا ہے, کیونکہ زکوٰۃ جو ہے نفس کی ارتقاء ہے, اور اور جو ربا جو ہے وہ شیطان کی چال ہے. یہ چیز کو سمجھنا ہے. فیصلہ ہمارے اوپر ہے, اس میں کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی اس میں سزا نہیں ملنے والی. سزا اللہ اور رسول جو دماغ کے اندر ہے وہی سزا دیں گے آپ کو. آپ کا خود کا خدا, خود کا رسول, وہ آپ کے ذہن کے اندر جنگ کر دیں گے, آپ کو جینے مشکل کر دیں گے. آپ اگر اپنی چادر سے زیادہ پیر پھیلاؤ گے, تکلیف میں آپ آؤ گے, عذاب آپ کو ہوگا. اس میں کوئی سزا نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے. آپ خود اپنی خواہشات, جھوٹی خواہشات ہوگی, آگ میں جلتے رہیں گے, اور جو مکمل کبھی نہیں ہوگی. تو بولنا مطلب یہ کہ ربا کو سمجھنا ہے, زکوٰۃ کو سمجھنا ہے. زکوٰۃ
प्योरिटी, रियल जेन्युइन ग्रोथ है, रिबा आर्टिफिशियल ग्रोथ है। हमको लगेगा कि नहीं ये असल ग्रोथ है, मगर नहीं, ये असल ग्रोथ नहीं है। हम बातों से तबादला कर सकते हैं, ख्यालात का एक दूसरे से बात कर सकते हैं, मगर ये जायज है, सोचना समझना जायज है, मगर ख्याली पुलाव बनाना जायज नहीं है। जमीनी हकीकत, प्रैक्टिकल होना और समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। कुरान हमारी नफ्स के लिए है, नफ्स की इर्तिका के लिए है। बैंक को लेना देना नहीं है। किसी चीज से भी कारोबार आप करो, सोच समझ के करो, जान के करो, तो आपको, क्योंकि तकलीफ आपके जहन को होने वाली है। कुरान जो कैटलॉग है वो जहन के लिए है। आपके जहन को सुकून और अमन आप नहीं खो दे। कुरान का यही पैगाम है कि आप अपना सुकून और अमन हमेशा अपने पास रखो, बस ठीक, यही। ठीक है सर। तो आपने क्लियरली बताया कि जो रिबा है उसको सिर्फ ये कहना कि ये कोई बैंकिंग सिस्टम है, और अगर आप कोई घर मॉर्गेज पे लेते हैं या आप कोई लोन लेते हैं तो उसके ऊपर जो आप बिजनेस इंटरेस्ट लोन, हाँ। भरते हैं, बिजनेस लोन वगैरह जो भी आप लेते हैं, यानी कि इसका कुरान का इससे कोई लेना देना नहीं है। वो इंसान की जो माशरती, जो कि उसकी सकाफती और जो उसकी कल्चरल खुद की खुद फहम की से। फहम है। ठीक है, अगर मैं अफोर्ड कर सकता हूं तो मैं लूं। फॉर एग्जाम्पल आजकल लोग फोन्स ले रहे, अगर अफोर्ड करते हैं तो ले लेते हैं, अगर नहीं ले लेते तो नहीं ले सकते। तो इससे उसका डील नहीं है, बल्कि जो रिबा है वो एक ऐसी चीज है जो आपने अभी हमें बताया, ये एक ऐसा अमल है जिससे जहन परेशान नहीं होना चाहिए, जिससे चादर जहन, से बाहर बस। जी, जहन से परेशान नहीं। घर बैठे बैठे ये ख्यालात नहीं सोच के मैंने बिल गेट्स को बीट करना है या इलान मास्क को बीट करना है, या बल्कि अपनी चादर के अंदर रहकर अपने आप को कंटेंट रखना है, बेहतरीन मेहनत करनी है, और अपने आप को मुत्तकी यानी फूंक फूंक के कदम रखते हुए नफ्स का इर्तिका करना है, तज़किया नफ्स करना है, और अपने आप को जो है वो एक बेहतर यानी कि अपनी इखलाकियात को बेहतर मयार पर पहुंचाना है। तो क्या ये मैंने ठीक कहा सर? जी बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है बिल्कुल दुरुस्त। ठीक है, इसके साथ ही जनाब हम इस प्रोग्राम को खत्म करते हैं। नेक्स्ट प्रोग्राम आपके लिए जल्दी लेकर आएंगे। अभी टीजर इसका आपको बहुत करीब आपको मिलेगा, और उसको देखिएगा, और उसके बाद हम इस प्रोग्राम को अपलोड करेंगे। इसमें दिए गए हवाला जात जो है उसको आपने खुद भी चेक करना है। जो ऐप हम लोग यूज करते हैं कंप्यूटर डेस्कटॉप पे ट्रांसलेशन के लिए, वो इस्लाम 360 है ट्रेडिशनल ट्रांसलेशन के लिए। और इसके अलावा जो हमारा जो अपना तर्जुमा होता है वो अहले अकल के एडमिन जो उनकी रिसर्च है, और हम लोग इकट्ठे जो रिसर्च करते हैं वो आपके सामने पेश करते हैं। अभी तक अगर आपने ये चैनल लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया, तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। और अगर बेल का आइकन नहीं दबाया तो बेल का आइकन जरूर दबाएं, ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिल सकें। और फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अहले अकल नाम से ही अगर अहले अकल यही है कि आपने अपनी अकल का खुद इस्तेमाल करना है। हमें भी आपने ब्लाइंडली नहीं सुना, ना हमारा कोई नाम है, ना हम पे कोई लेबल है, ना हम इसको पसंद करते हैं। हम आपके सामने एक रिसर्च से चीज लेके आते हैं और चाहते हैं कि आप अहले अकल की तरह अहले अकल बनकर अपनी अकल को इस्तेमाल करें। वसलाम।